अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नजर डालते हैं आज की अहम खबर पर। कल इलेक्शन रिजल्ट्स आने के बाद MIM की जीत होने के बाद बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी ने एक प्रेस मीट मुनक़िद की और इस प्रेस मीट में इन्होंने कहा कि मैं आसाम नहीं जाऊंगा, मैं केरल नहीं जाऊंगा, क्योंकि आसाम में अजमल साहब बहुत स्ट्रांग हैं और केरल में जो है IUML बहुत स्ट्रांग है, वहाँ पर मुझे जाने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर वो मुझ जैसे दीवाने को फ़ोन करेंगे तो मैं ज़रूर जाऊंगा। इस तरह से कहना है बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी का। खैर बंगाल तो ये जाएंगे ही, क्योंकि बंगाल जाने का पहले से ही डिसाइड हो चुका था। तो आइए जीत के जश्न के बाद बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी किस तरह का स्टेटमेंट देते हैं, हम आपको दिखाते हैं। इलेक्शन लड़ना तो प्रसाद साहब मेरे लिए जरूरी है। मैं जब तक जिंदा रहूंगा मैं इलेक्शन लड़ता रहूंगा और मुझे जीतने से या हारने से कोई मतलब नहीं है, मुझे लड़ने से मतलब है और मैं लड़ूंगा। हैदराबाद के इलेक्शन से फारिग हो चुके हैं, अब बैठ के बात करेंगे आने वाले एक 6-7 दिन में और फिर इंशाल्लाह फिर अपना सफर शुरू है। मैं आपके सामने कई मरतबा इन पर्टिकुलर आपके तमाम से कहूँ कि केरला में और आसाम में मैं नहीं जाऊंगा। ये मेरा एक डिसीजन और हम उसके पाबंद हैं। वहां पर बदरुद्दीन अजमल साहब की AIDUF है, IUML केरला में है। हम वहां जाकर उनको डिस्टर्ब नहीं करेंगे। अगर कभी उनको गलती से मेरी जरूरत पड़ गई मुझ जैसे दीवाने की तो वो मुझे कॉल कर ले, मैं आ जाऊंगा, नो प्रॉब्लम। खुशी का मौका है, थोड़ा आज तो एक रात छोड़ दो आप। हाँ बिल्कुल है, हर चीज अहम है। इतनी बड़ी कामयाबी हमको जो मिली है वो यकीनन एक बहुत बड़ी कामयाबी हमको मिली है और हम फैसला करेंगे, बैठ के बात करेंगे। कल मैं हमारे पार्टी के तमाम जिम्मेदार हजरात से मैं उनसे बात करूंगा, उनसे मशवरा करूंगा, उनकी राय हासिल करूंगा। उसके बाद हम कोई फैसला करेंगे। यकीनन हमको फैसला करना है, हम करेंगे। ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की आवाम को, वहाँ के तमाम वोटर्स को, राय दहिंदगान को अपनी जानिब से उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने पोलिंग के दिन निकलकर अपने अपने वोट का इस्तेमाल किया, बावजूद इसके कि अभी भी पूरे मुल्क में और हर जगह पर कोरोना वायरस चल रहा है। और अगर पोलिंग परसेंटेज में और इजाफा होता तो और भी अच्छा होता, मगर जिन्होंने निकला अपने वोट का इस्तेमाल किया, मैं इनको मुबारकबाद देता हूं। और क्योंकि उन्होंने हमारी जमहूरियत को मजबूत करने का और जो आवाम को एक मौका मिलता है 5 साल में एक मरतबा अपने वोट को डालने का, उन्होंने उसका इस्तेमाल किया। दूसरी जानिब में साथ ही साथ हमारे पार्टी के तमाम मेंबर्स का, अराकीन का दिल की गहराइयों से उनका शुक्रिया अदा करता हूं कि बड़ी मेहनत और जुस्तजू उन्होंने की और साथ ही साथ जो 44 बल्दिया के कॉरपोरेटर्स डिवीजन्स पर मंजलिस के उम्मीदवारों को कामयाबी मिली। मैं वहां के तमाम वोटर्स को, राह दहिंदगान को, वहां के बुजुर्गों को, इज्जतदार माँ और बहनों को, गयूर नौजवानों को उनका शुक्रिया अदा करता हूं। और साथ ही साथ मैं ये बताना भी चाहूंगा कि MIM की जो कामयाबी हुई है, 5 साल पहले भी हमारे पास 44 कॉरपोरेटर्स थे और जब हम 60 म्युनिसिपल वार्ड्स पर इंतखाबात में हिस्सा लिया था, अब के बार हमने 51 म्युनिसिपल डिवीजन्स पर हमने इंतखाबात में हिस्सा लिया और उसमें से हमने 44 म्युनिसिपल सीट्स पर कामयाबी हासिल की। मैं हमारे तमाम पार्टीज के MLAs का, पार्टी के ब्रांच प्रेसिडेंट्स का, बूथ प्रेसिडेंट्स का, इन सब का शुक्रगुजार हूं कि हम तमाम ने मिलकर टीम वर्क की और न सिर्फ इलेक्शन कैंपेन के दौरान बल्कि MIM पार्टी साल के 12 महीने अवाम के दरमियान में रहती है
اور ان کے درمیان میں رہ کر ان کے اچھے میں، ان کے برے میں، ان کے تکلیف میں، ان کی خوشی میں ان کا ساتھ دیتی ہے. اسی لیے کہ ہمارا یہ کانسٹنٹ عوام کے درمیان میں رہنا، ان سے ملاقات کرنا، عوام کو دستیاب رہنا، یا جس کو انگریزی میں کہتے ہیں ایکسیسیبل رہنا، وہ بھی ہماری کامیابی میں ایک بہت بڑا رول ادا کیا. ساتھ ہی ساتھ جب 3 مہینے لاک ڈاؤن تھا، اس درمیان میں MIM پارٹی کی طرف سے لاک ڈاؤن میں غریب عوام کی خدمت کرنا، ان میں تمام ریشن کٹس کو ان میں جا کر ان کو پہنچانا گھر تک، پیشنٹس جو بیمار پڑ رہے تھے ان کے لیے اسپتال میں انتظام کرنا، اور پھر جو حیدرآباد میں 100 سال کے بعد اتنی زیادہ بارش آئی، اس 2-3 دن کے اندر جو MIM کے تمام ذمہ داران نے محنت کی اور بعد میں ہم نے ان کو جو ریلیف پہنچایا، یقیناً وہ بھی اس میں بہت بڑا رول ادا کیا. ہمارے جو 44 سیٹ تھے، الحمدللہ ہم نے اس کو ریٹین کیا، اور جو 7 میونسپل وارڈز پر ہم کو کامیابی نہیں ملی، اس کے تعلق سے ہم لوگ بیٹھیں گے، بات کریں گے. مگر میں نے ہمارے تمام جیتنے والے جتنے بھی نئے نو منتخب شدہ یا نیو کارپوریٹرز ہیں، ان سب سے میں نے بات چیت کی ہے، اور ان سے میں نے کہا کہ بھائی صاحب کل سے آپ لوگ تمام اپنا کام کا آغاز شروع کر دیجئے. ہم نے جو عوام سے وعدے کیے تھے اس کو پورا کرنے کا کل ہی سے وقت شروع ہوتا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ میں بتانا ضروری سمجھتا ہوں آپ تمام کو کہ پرانا پل ڈویژن سے راج موہن 4تھی مرتبہ MIM پارٹی کے میونسپل کارپوریٹر کے طور پر جیتے ہیں. کاروان سے ہم نے سوامی یادو کو ٹکٹ دیا تھا راجندر یادو صاحب کی جگہ پر، ان کو کامیابی ملی. تو یہ ہماری پرفارمنس تھا جس کو میں سمجھتا ہوں کہ میں اس سے مطمئن ہوں. اور ہمارا جو اگر آپ بولیں گے کہ سٹرائک ریٹ ہے 51 میونسپل وارڈز میں، یہ ہمارا میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بہترین سٹرائک ریٹ رہا ہے. اب آپ کا جو بنیادی سوال ہوگا کہ BJP بھی جیتی، یقیناً BJP جیتی ہے اور یہ عوام کا فیصلہ ہے، اور ہماری کوشش یہ ہوگی کہ ہم جمہوری طریقے سے BJP سے مقابلہ کریں گے، اور ہم کو پورا یقین ہے کہ ان کی بڑھتے ہوئے کامیابی کے قدم کو انشاءاللہ تعالی حیدرآباد کی عوام بلکہ پورے تلنگانہ کی عوام اس کو روکے گی. اور مجھے یہ بھی کہنا پڑے گا کہ تلنگانہ میں جب اسمبلی کے انتخابات ہوں گے، آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالی یہ BJP کی جو کامیابی ہے وقتیہ کامیابی ہے، یہ اس وقت تک اتنی کامیابیاں ان کو نہیں ملیں گی. اور مجھے عوام کا فیصلہ ہے، ہماری کیا بولنا چاہیے، ہماری خواہش کے برعکس فیصلہ آیا BJP کی حد تک، مگر MIM پارٹی کو تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے تمام بڑی محنت کی اور اس کا نتیجہ ہم کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اور حیدرآباد کی عوام نے ہم کو دیا ہے. شکریہ. A1 ٹاؤن شپ کی ایک اور نئی پیشکش جہانگیر پیر درگاہ سے 2 کلومیٹر پہلے ملٹی نیشنل کمپنیز کے قریب، جو کہ بالکل آبادی سے لگا ہوا، بنگلور ہائی وے سے صرف 5.5 کلومیٹر، BT روڈ سے لگا ہوا، تمام ڈیولپمنٹ کے ساتھ 5,50,000 میں 100 گز کا پلاٹ. A1 ٹاؤن شپ میں آپ کا یہ چھوٹا سا انویسٹمنٹ آپ کا اور آپ کے بچوں کا مستقبل بدل سکتا ہے. آج ہی تشریف لائیں اور A1 ٹاؤن شپ کے اس پروجیکٹ سے فائدہ اٹھائیں. آفس ایٹ پلر نمبر 235 اپوزٹ فشریز ڈپارٹمنٹ، راجندر نگر، حیدرآباد.